बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हुकूमत सरतोड़ कोशिशें कर रही है। मैं अगर आपको रात को हसन अयूब की एक ट्वीट पढ़ के सुना देता हूँ, जो ARY के रिपोर्टर हैं, नून लीग को कवर करते हैं, बहुत करीबी हैं, फिर अगली बात करते हैं। उनका सब नजरें नवंबर तैनाती की समरी पर लगी हुई हैं, जबकि हुकूमत भी इसी हफ्ते में नवंबर तैनाती की समरी मौसूल होने का इम्कान बता रही है। आइंदा चंद हफ्तों में देखना यह है कि समरी मौसूल होने से मुतल्लिक हुकूमती उम्मीद पूरी होती है या ये उम्मीद हुकूमत की खुशफहमी साबित होती है। इस किस्म की बातें रात को रऊफ क्लासा साहब ने अपने शो के अंदर कहा। उन्होंने कहा, देखे जी, नवाज शरीफ ने नए आर्मी चीफ का नाम का फैसला कर लिया है और लंदन में फैसला हुआ है मोस्ट सीनियर जनरल को आर्मी चीफ तैनात किया जाए, और इस वक्त जो है वासिम मुनीर है, तो इसका मतलब यह है कि आर्मी चीफ वही आ रहे हैं। अब ये बातें ये सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन रात को ख्वाजा आसिफ ने हामिद मीर के शो में बैठ के कहा, ना समरी मूव हुई है, ना कोई फैसला हुआ है, जीरो है। हमने एक कदम भी इस मामले पे नहीं उठाया, हम इंतजार कर रहे हैं समरी आने का, समरी आने के बाद चीजें जो है। दूसरी जानिब हुकूमत ने एक बहुत बड़ा ब्लफ खेला है। वो ब्लफ क्या है? आप जानते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती है कि इस वक्त इलेक्शंस हों, और इलेक्शंस का उनका ख्याल ये है कि अगर इलेक्शंस हों तो स्टेबिलिटी आ सकती है। अब हुकूमत, रात को आरिफ अहमद भट्टी साहब ने भी ट्वीट किया कि हुकूमत ने जिम्मेदारों को बता दिया कि फिलहाल हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। चलें ठीक है, लेकिन वो समरी आए या ना आए, हुकूमत ने एक समरी मुस्तरद जरूर कर दी है। और वो समरी मुस्तरद करने का मतलब ये है कि हुकूमत को पता है कि अब आने वाले चंद दिनों के अंदर हैपनिंग्स ऐसी होंगी, चीजें ऐसी होंगी कि उन्हें मजबूरन इलेक्शंस की जानिब जाना पड़ेगा। अब कल हुआ क्या कि मुश्तरका मफादात काउंसिल का ECC का एक इजलास हुआ। उसके अंदर बहुत सारी चीजें एजेंडा का हिस्सा होती हैं। उस एजेंडा के हिस्से के अंदर एक समरी थी, और ये समरी 47 अरब रुपए की थी। लेकिन आपने इसकी रकम की मालियत के ऊपर नहीं जाना। ये इंपॉर्टेंट ये थी कि चूंकि अब महीने थोड़े हैं, तो इसलिए उन तैयारियों के सिलसिले में पाकिस्तान की हुकूमत ने फिलहाल एक बड़ा बंद बांधने की कोशिश की है। अपनी तरफ से उन्होंने जुआ खेला है और ताकतवरों को भी जरा पैगाम दिया है कि हम नहीं चाहेंगे तो ये नहीं हो सकेगा और हम इसको ताखीर करते जाएंगे। ये क्या था? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हुकूमत को एक समरी भेजी गई और कहा गया, जी हमें 47 अरब रुपए जारी किए जाएं, जो आइंदा इलेक्शंस के हवाले से हमें बजट चाहिए। लेकिन हुकूमत ने फिलहाल इस समरी को, आप ये भी कह सकते हैं, मुस्तरद कर दिया। दूसरे नंबर के ऊपर ये कह सकते हैं कि हुकूमत ने कहा है कि आइंदा ECC का जो इजलास होगा, उस इजलास तक फिलहाल इसको हम डिले में या मौखर कर देते हैं। अब दो तरह की चीजें हुकूमत कर रही है। पहले नंबर के ऊपर हुकूमत ने बजट रोक दिया है 47 अरब रुपए का। दूसरे नंबर के ऊपर आप जानते हैं कि मरदमशुमारी होना होती है, और मरदमशुमारी के बाद फिर हल्का बंदियां। हुकूमत उस सिलसिले को भी डिले का शिकार कर रही है, ताकि किसी ना किसी तरीके से हम वो तमाम रास्ते, ये वाहिद हुकूमत है जो इलेक्शन से भाग रही है, ये वाहिद जमहूरी पार्टियां हैं जिनको हर वो चीज करने को तैयार है सिवाय इलेक्शन के, अवाम का फैसला करवाने से। कल मैंने आपको बताया था कि सिंध हाई कोर्ट ने कराची हैदराबाद के बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से इनसे कहा कि आप बताएं क्यों नहीं करा सकते। अदालत के सामने कहते हैं जी हम करवा सकते हैं। आज चूंकि सिंध हाई कोर्ट ने भी फैसला महफूज किया हुआ है, तो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक और इजलास बुला लिया गया, और ये बल्दियाती इंतखाबात के मुताल्लिक है। लोग बहुत सारे कह रहे हैं, क्या एक बार फिर MKM पीपल्स पार्टी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक पेज के ऊपर ही है ये इलेक्शन डिले कराने के हवाले से, या फिर इलेक्शन होंगे? जाहिर बात है ये चीजें एक बार फिर हमें नजर आएंगी। लेकिन इसका मतलब ये है कि कोई कहते हैं ना, सर तोड़ कोशिश करना, आखिरी हद तक जाया जा रहा है कि अवाम से फैसला नहीं कराना। अवाम से फैसला क्यों नहीं कराना? क्योंकि अवाम के अंदर 88% लोग जो हैं वो ये समझते हैं कारोबारी अफराद के मुल्क सही समत में नहीं जा रहा। अवाम से फैसला इसलिए नहीं करवाना कि 51% लोग समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है महंगाई की वाहिद जिम्मेदार है। जो हुकूमत गिराई इसलिए थी जी हम महंगाई खत्म करने आए हैं। अब दूसरी जानिब आप अंदाजा इनका इस बात से कर लें कि हर बुरा काम कोशिश करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि इनका ख्याल था कि हम डाल देंगे इमरान खान के खाते में कि महंगाई तो उनकी वजह से है, तो लोग समझदार हैं, वो नहीं समझ रहे। अब रात को बिलावल ने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा जी बरतानिया ने पाकिस्तान को हाई रिस्क ममालिक की फहरिस्त से निकाल दिया है, और जाहिर बात है बाकी ममालिक जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं उनको भी नोटिफाई कर दिया गया है कि पाकिस्तान हाई रिस्क ममालिक के अंदर शामिल नहीं है। अब उसको हुकूमत अपनी कामयाबी समझ रही है कि देखें हमने बढ़ाला कि
یہ جو چیز ہے یہ فیٹف ایکشن پلان کو مکمل کرنے کے فالو اپ کے طور پہ یو کے نے یہ کام کیا ہے. اور اب پاکستان کے اندر کسی بچے سے بھی پوچھیں گے کہ پاکستان کو فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس سے کس نے نکلوایا ہے تو وہ کہے گا جی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے, حماد اظہر, ان لوگوں نے بہت کام کیا اور اس کے ثمرات ہمیں مل رہے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے یہ چیز نہیں مانیں گے, ان کو کیا اس کا ہے. اب کچھ چند جھوٹ ان کے بے نقاب کرنے کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا, لیکن پہلے میں آپ کو ایک اور, چونکہ سمری شمری کی باتیں ساری ہو گئی ہیں, تو ایک ٹویٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اور یہ ٹویٹ طارق عزیز صاحب کا ہے جو دنیا اخبار کے اندر لکھتے ہیں, یہ اندر کی خبریں رکھتے ہیں. انہوں نے بھی چونکہ اس بہتی گنگا کے اندر اپنا بتایا ہے, ہر کوئی آج کل تکے لگا رہا ہے, گیس کر رہا ہے, اور ان کا جی 3 ضروری باتیں, یہ رات 1:46 کے اوپر ان کے ٹویٹر ہینڈل سے ٹویٹ ہوا. ان کا 3 ضروری باتیں: عاصم منیر کا نام تاحال حتمی نہیں ہے, باجوہ صاحب گیم سے باہر نہیں ہوئے, انہوں نے کہا کہ غیر متنازع چیف کے لیے ساحر شمشاد فیورٹ ہے. اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ بات کہاں تک درست ثابت ہوتی ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جھوٹ, جس میں رات کو تو فہد حسین نے بھی ٹویٹ کیا, اور یہ ساری کے ساری کرنے کی فائنینشیل ٹائمز کی جو سٹوری تھی جس کو رنگ دینے کی کوشش یہ کی گئی کہ دیکھیں عمران خان اس بیانیے سے ہٹ گئے ہیں, دیکھیں عمران خان نے قوم کے ساتھ یہ کیا, نون لیگ بھی جو ہے انہوں نے بھی پورا ٹرینڈ چلانے کی کوشش کی, یہ سب پکڑے گئے ہیں. ان سب سے بات نہیں بنی. عمران خان نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم امریکہ سے بائیکاٹ کرنا چاہتے ہیں, نہ ہم کر سکتے ہیں, نہ ہمیں کرنا چاہیے. ایون بھارت سے بھی آپ نہیں کر سکتے. ایک حد تک آپ کو یہ چیزوں کو کرنا پڑتا ہے, جو چیزیں انٹرنیشنل, مثال کے طور پہ کیا پاکستان اور انڈیا نے ابھی ورلڈ کپ تھا تو میچ کھیلنے سے انکار کر دیا؟ نہیں, آپ نہیں کر سکتے کیونکہ کچھ انٹرنیشنل آپ کی کمٹمنٹس ہیں. اسی طرح سے بہت سارے ممالک کے اندر ہمارا آمنا سامنا ہوگا, ملاقات ہو یا نہ ہو. جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ سارک ممالک کا اجلاس ہو تو کیا پاکستان کا وزیر اعظم اس اجلاس میں نہیں جائے گا؟ بالکل جائے گا. تو اب تحریک انصاف نے فائنینشیل ٹائمز کے اس انٹرویو کی آڈیو اور ویڈیو جاری کر دی ہے جس میں خان صاحب کھل کے بات کر رہے ہیں, لیکن ان لوگوں کو شرم نہیں آئے گی. اس کی وجہ بتاتا ہوں. کل خان صاحب نے اپنے زخموں کی حوالے سے وہ ویڈیو جاری کی جس میں نظر آ رہا ہے کہ ان کو گولی لگی ہوئی ہے اور وہاں پہ ان کے زخم ہے. اب اس بارے میں رانا ثناء اللہ نے کیا کہا, میں ذرا آپ کو وہ سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ لوگ کتنی تسلی سے جھوٹ بولتے ہیں. اور دوسرا, عمران خان کے 4 فائر نہیں لگے. عمران خان کا کوئی انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ میڈیکل بورڈ اس کا کرے. اگر 4 فائر ثابت ہو جائیں تو میں سیاست سے استعفیٰ دے دوں گا, اگر 4 ثابت نہ ہو تو عمران خان استعفیٰ دے دے. یہ میرا اسے چیلنج ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ کیا عمران خان کو انہوں نے زخم دکھانے کے بعد بھی ان میں سے کسی شخص کو یہ ہمت اور جرت ہوگی, اور یہ اپنی طرف سے اس تماشے کو غلط رنگ دینے کی کوشش کر رہے تھے. اور اب ذرا اندازہ کریں کہ خواجہ آصف نے کہا جی ٹھیک ہے جی, عمران خان کو مجبوراً ویڈیو جاری کر. بھائی مجبوراً کس بات کی ہے؟ انہوں نے آپ لوگوں کا منہ بند کرایا. پھر وہ کہتے ہیں جی ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ گولیاں 2 لگی ہیں, گولیاں 4 لگی ہیں, کہ گولیاں کو 6 لگی. بھائی اب تو یہی بات ہے, وہ رات سے یہ پراپوگنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جی وہ جھوٹا زخم بنایا جا سکتا ہے, فلاں ہے فلاں ہے. یعنی اب تو کہ عمران خان نے اس میں سے گولیاں کیوں نہیں نکالی. اب آپ جانتے ہیں کہ عمار مسعود جو ایک شخصیت ہیں جناب, ایک بڑے انور مسعود صاحب بڑے پاپولر شاعر ہیں, ان کے صاحبزادے تو یہ ہیں, لیکن کسی طور پہ ان کی حرکتیں جو ہیں وہ ان کے صاحبزادے یا کسی مناسب انسان والی. انہوں نے کیا کہا تھا ذرا سنیے. اعظم اور ان کے رفقا کار کو یہ بات پتہ چل گئی ہے کہ عمران خان بالکل زخمی نہیں ہے. یہ ڈرامہ خود سٹیج کیا گیا تھا. کنٹینر کے اندر خون کی جعلی بوتلیں کی رکھی ہوئی تھی, اور اس سارے ہنگامے میں ایک غریب آدمی مارا گیا اور اس کے قتل کا الزام. اب مجھے بتائیے کہ کسی انسان کو جعلی قسم کے دانشور ہیں, ان کو شرم آئے گی اس بات کے اوپر؟ میرا خیال ہے نہیں آئے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.